बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं कैसर ठेठिया और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल 1 मिनट। आज हम बात करेंगे लोकल गवर्नमेंट सिस्टम, लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन जो कि केपीके में हुआ है और उसमें हुकूमत को शिकस्त हुई है, जबकि JUIFA, ANP और पीपल्स पार्टी ने कुछ सीटें हासिल की हैं, अपोजिशन ने कुछ सीटें हासिल की हैं। और इस खबर तले सारी की सारी खबरें दब गई हैं। एक अहम डेवलपमेंट हुई इस्लामाबाद में, OIC का एक अहम तरीन इजलास हुआ अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर, जिसमें बहुत सारे अहम ममालिक ने शिरकत की। उसमें अमेरिका भी शरीक हुआ, उसमें यूरोपियन यूनियन के नुमाइंदे थे, उसमें रेड क्रॉस के नुमाइंदे थे और अहम तरीन वो इजलास था। लेकिन उसकी सारी की सारी जो खबर थी वो खबर दब गई लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन जो KPK का था उसके तले। तो लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन पे बात करते हैं कि लोकल गवर्नमेंट जमाती बुनियाद पर जो होता है, तो उसमें आप देखें कि अगर एक जमात टिकट देती है तो एक ही महल्ले में, एक ही घर में, एक ही यूनियन काउंसिल में जो दूसरे उम्मीदवार हैं उनके पास सेकंड ऑप्शन होता है कि वो दूसरी जमात के पास चले जाते हैं। बेसिकली यहाँ पे धड़ेबंदी की सियासत होती है, ग्रुप की सियासत होती है, बल्दियाती सिस्टम में वार्ड की सतह पे, यूनियन काउंसिल की सतह पे। तो चूँकि ये पार्टी की बुनियाद पर था, तो अगर एक आदमी को भाई को टिकट मिल गया नून लीग का या JUIFA का, तो उसके जो अपोनेंट था, जो उसका कज़न था, जो उसका मामू था, जो उसका चाचा था, जो उसका भाई था, उसने टिकट ले लिया, दूसरी जमात का PTI का ले लिया। तो इस वजह से ये जो वोट तकसीम हुए हैं, इसकी वजह से ये जो जीत और ये जो फ़र्क नज़र आता है। और दूसरी बात इसमें कि टिकटों की जो तकसीम होती है वो अमूमन ये होता है कि जो लोग MPs, MNAs, सेनेटर्स होते हैं तो उनके जो रिश्तेदार हैं उनको दिया जाता है, और इस तरह किया गया KPK में और ये सूरत हाल नज़र आ रही थी। तो इस वजह से जो PTI को वो तवक्कुआत जो थी KPK से वो हासिल नहीं हुई, और KPK में PTI को जो अपना एक जोम था कि वहाँ पे हम क्लीन स्वीप करेंगे, उसके अगेंस्ट हुआ है। तो आज ही वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने एक ट्वीट किया है और अपनी गलती को तस्लीम किया है। इसके साथ ही जो वहाँ पे मकामी लोग हैं उन्होंने मुख्तलिफ फैक्टर्स गिनवाए हैं कि हमारी नाकामी के ये फैक्टर हैं। तो इसमें एक अच्छी बात यह है कि मौलाना फजल रहमान साहब वापस आए हैं इलेक्शन की तरफ, और मौलाना फजल रहमान का कहना है कि ये होता है इलेक्शन, यानी इस रिज़ल्ट को उन्होंने तस्लीम किया है। और ये बड़ी खुशगवार तब्दीली है मौलाना फजल रहमान के बयान और बयानिए में। तो लगता यह है कि उनकी दिलचस्पी अब जमहूरियत में बाकी है और वो इस इलेक्शन को लेकर जो दूसरे इलेक्शन हैं आने वाले हैं उनके रिजल्ट को भी मानेंगे। ये एक बड़ी अहम खबर थी। लेकिन इससे जो अहम खबर थी वो थी OIC ने जो इजलास बुलाया सऊदी अरब के तावन से इस्लामाबाद में, जिसमें सऊदी अरब ने एक अहम और ख़तीर रकम का तकरीबन 1 अरब रियाल का ऐलान किया अफ़गानिस्तान के लिए। और अफ़गानिस्तान की जो क्राइसिस है, इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर तमाम इस्लामी ममालिक, उनके वज़राए ख़ारजा या उनके नुमाइंदगान मौजूद थे। तो वहाँ पे जो बहस हुई है, वहाँ पे जो क्राइसिस पैदा हो रहा है अफ़गानिस्तान के अंदर, तो उस पर बड़ी गुफ्तगू हुई है और उसे जो इदारे हैं उन तक डेटा शेयर किया गया है। इस OIC के बाद जो मुतहरिक हैं सारे ममालिक, इससे अंदिया ये मिल रहा है कि अफ़गानिस्तान में अब वो जो क्राइसिस है वो किसी न किसी हद तक टलेगा। तो ये बहुत बड़ी खबर थी, लेकिन KPK इलेक्शन की वजह से ये खबर जो है ये दब गई। दूसरा, मीडिया के जो कुछ एंकर्स हैं वो बैठ के यहाँ पे भाषण दे रहे होते हैं कि वो जी लोकल गवर्नमेंट में ये हो गया और लोकल गवर्नमेंट में वो हो गया। तो मेरी ये तजवीज़ भी है कि जितने असाब इस पर तजिया कर रहे हैं तो वो अपनी अपनी यूनियन काउंसिल में जाके एक बार ये लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन लड़ लें, ताकि उन्हें पता चल जाए कि इलेक्शन जो लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन है और जो कौमी और सूबाई सतह का इलेक्शन है उसमें दिन और रात का फ़र्क है। तो मेरी तजवीज़ है उन तमाम एंकर्स के लिए कि वो सामने आएँ
اور اپنی اپنی یونین کونسل میں ایک بار الیکشن لڑ لیں تاکہ انہیں پتہ چل جائے کہ اس الیکشن اور قومی اور صوبائی سطح کے الیکشن میں فرق کیا ہے۔ اچھا، دوسری ایک آج اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، ایک اور ویڈیو لیک ہوئی ہے مریم نواز صاحبہ کی، تو وہ ویڈیو سامنے آ گئی ہے کہ کس طرح وہ میڈیا کو ڈکٹیٹ کرتی رہی ہیں، کس طرح وہ میڈیا کو ہدایات دیتی رہی ہیں، اور میڈیا کس طرح ان کے ان احکامات پر منوعاً عمل کرتا رہا ہے، اور کس پیراہ میں عمل کرتا رہا ہے کہ مریم نواز اور نواز شریف کے بیانیوں کو سپورٹ کر کے بڑھا چڑھا کے پیش کرتا رہا ہے، اور ان کے جتنے مخالفین ہیں ان کو ان کی اپنی زبان میں کہوں کہ جو آج کی آڈیو لیک میں مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ کس طرح دنیا اور جیو نے ایسی کی تیسی پھیر دی، تو یہ کس طرح ایسی کی تیسی پھیرتے رہے ماضی میں، اور کس طرح اپنے بیانیوں کو مقبول کرتے رہے، اور دوسروں کی حقیقت بات کو کس طرح میڈیا کے ذریعے یہ جھٹلاتے رہے۔ تو یہ بڑا مکافات عمل ہے، اور اس طرح کی صورتحال ہے کہ پاکستان میں میڈیا پر یا لفافے لینے کا جو الزام لگایا جاتا رہا ہے، اب اس کی حقیقتیں سامنے آ رہی ہیں، اور یہ ابھی تو آڈیو تک گیم ہے، ویڈیوز بھی آ سکتی ہیں، اس کے واٹس ایپ کے اسکرین شاٹس بھی آ سکتے ہیں۔ تو آنے والے دنوں میں یہ جو ٹینشن ہے مزید بڑھے گی، جس طرح یہ الیکشن 2023 قریب آئے گا تو مختلف حلقوں کی جانب سے، مختلف لوگوں کی جانب سے، مختلف پارٹی ورکرز کی جانب سے، مختلف پرانے لوگوں کی طرف سے، دونوں اطراف سے آڈیوز یا ویڈیوز آ سکتی ہیں، اور آڈیوز یا ویڈیوز جو لیک کرنے والے لوگ ہیں وہ قریبی لوگ ہوتے ہیں، کوئی باہر سے نہیں آ جاتے، یہ قریبی لوگ ہوتے ہیں جو ایسی آڈیوز یا ویڈیوز شیئر کر دیتے ہیں۔ ابھی کچھ دن پہلے انصار عباسی صاحب نے بھی ایک واٹس ایپ شیئر کیا ہے، اسکرین شاٹ شیئر کیا ہے کہ کس طرح خواجہ آصف ہمیں بھیجتے تھے چیزیں، تو مختلف چیزیں لوگوں کے پاس پڑی ہوئی ہیں، اور بس مناسب وقت کا انتظار کیا جا رہا ہے کہ کون کیا کیا نکالتا ہے۔ یہ گیم شروع تو کی تھی مریم نواز صاحبہ نے کہ آڈیوز اور ویڈیوز کا یہ دھندا انہوں نے شروع کیا تھا، اب لگتا یہ ہے کہ یہ ختم ہونے کا نام نہیں لے گا، کیونکہ اس سے یہ اب لوگوں کے درمیان بحث ہو رہی ہے کہ اخلاقی طور پر یہ ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک ہے، لیکن جس طرح وہ کہتے ہیں کہ جنگ میں سب کچھ جائز ہوتا ہے، تو سیاسی جنگ میں بطور ہتھیار آڈیوز اور ویڈیوز کو استعمال کیا جا رہا ہے، اور یہ آنے والے الیکشن تک ایک دوسرے کے خلاف استعمال کرتے رہیں گے۔ ابھی کچھ ایسی آڈیوز یا ویڈیوز بھی ہیں جن پر اعتراضات ہیں، دونوں طرف سے اعتراضات ہیں، لیکن وہ ویڈیوز موجود ہیں، اور وہ ویڈیوز بھی کسی بھی وقت سامنے آ سکتی ہیں۔ تو یہ جو گیم شروع کی تھی نون لیگ نے، نون لیگ کے بیانیے کو مقبول بنانے کے لیے، سزاؤں سے بچنے کے لیے، اپنے آپ کو بچانے کے لیے، اور آئندہ الیکشن سے پہلے اپنا بیانیہ ڈیولپ کرنے کے لیے، تو یہ ابھی لگتا یہ ہے کہ ابھی یہ ان کے خلاف جا رہا ہے، اور دوسری طرف سے زیادہ آڈیوز آ رہی ہیں۔ جنید صفدر کی شادی کے بعد جیسے ہی مریم نواز صاحبہ نے یہ تقریبات ختم کی، تو آج تقریباً 1-1.5 گھنٹہ پہلے یہ آڈیو سامنے آئی، اور کچھ حلقوں کا کہنا ہے کہ ابھی مزید ایسی آڈیوز موجود ہیں مختلف پیسز کی شکل میں، تو وہ آنے والے دنوں میں سامنے آ سکتی ہیں۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔